वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ से पाकिस्तानी कंटेंट क्रिएटर तलहा अहमद की मुलाकात। वज़ीर-ए-आज़म की तलहा अहमद के डिजिटल प्लेटफॉर्म पर कामयाब कंटेंट की तारीफ, टैलेंट के एतराफ़ में एजाज़ी शील्ड दी। वज़ीर-ए-आज़म ने ज़ाती तौर पर इलेक्ट्रॉनिक टैबलेट भी दिया। तलहा अहमद पाकिस्तानी कौम की लामहदूद इस्तेदाद की मिसाल है। पाकिस्तान में न सिर्फ नौजवान बल्कि बच्चे भी आज की दुनिया में अपनी सलाहियत मनवा रहे हैं। तलहा अहमद का वज़ीर-ए-आज़म की जानिब से पजीराई और हौसला अफजाई पर इजहार तशक्कुर। नायब वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद इसहाक डार और आज़रबाईजान के वज़ीर ख़ारजा जयहून बैरामोफ के दरमियान टेलीफोनिक राबता। दोनों रहनुमाओं के माबैन बाहमी दिलचस्पी के उमूर और दो तरफ़ा ताउन के फ़रोग़ पर गुफ्तगू। दोनों रहनुमाओं ने पाकिस्तान और आज़रबाईजान के दरमियान स्ट्रेटेजिक शराकत दारी को सराहा। पाकिस्तान और आज़रबाईजान के दोस्ताना रवाबित को मज़ीद वुसअत देने के आज़म का इयादा। दोनों रहनुमाओं का अक़वाम मुत्तहिदा और OIC समेत आलमी फोरम्स पर फ़ाल ताउन पर इत्मीनान का इजहार। पाकिस्तान और अमेरिका के दरमियान बामकसद और तामीरी मुज़ाकरात हुए हैं। बाहमी तिजारत के साथ सरमायाकारी पर भी बात हुई है। इन मुज़ाकरात का नतीजा दोनों ममालिक के माशी ताल्लुकात में इस्तेहकाम के लिए फ़ायदामंद साबित होगा। वज़ीर ख़ज़ाना मोहम्मद औरंगज़ेब की वाशिंगटन में अमरीकी हुकाम के साथ मुलाकात के बाद गुफ्तगू। Something I'm very proud of. We stopped a lot of wars, and these were serious. You had India, Pakistan, that was going. In fact, planes were being shot out of there. Four or five, but I think 5 jets were shot down actually. And Lindsay, that was getting worse and worse, wasn't it? That was looking like it was going to go. These are 2 serious nuclear countries, and they were hitting each other. You know, it seems like a new form of warfare. अमरीकी सदर की जानिब से पाक फ़ज़ाइया के हाथों भारत के 5 जहाज गिरने की तस्दीक। पाकिस्तान और भारत के दरमियान सूरत हाल बदतर हो रही थी। भारत के 5 जंगी तैयारे मार गिराए गए, तब मैंने दोनों मुल्कों के दरमियान जंग रुकवाई। पाकिस्तान और भारत एटमी जंग की जानिब बढ़ रहे थे। हमने जंग को तिजारत के जरिए हल किया। डोनाल्ड ट्रंप का व्हाइट हाउस में तकरीब से खिताब। मार्काए हक पर ISPR की मुफस्सल डॉक्यूमेंट्री जारी। हक़ाइक़ पर मबनी डॉक्यूमेंट्री को नाज़रीन की जानिब से खिराज तहसीन। भारतीय शहरी पहलगाम वाक़े को फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन कह रहे हैं, जबकि ऑपरेशन सिंदूर की नाकामी पर सख्त सवालात उठा रहे हैं। भारतीय शहरियों का पहलगाम वाक़े के ज़िम्मेदारान को हटाने का मुतालबा। भारत की जानिब से मासूम लोगों को निशाना बनाने और मसाजिद को नुकसान पहुँचाने के शवाहिद भी डॉक्यूमेंट्री का हिस्सा। हंगू में पुलिस और सिक्योरिटी फोर्सेस का कामयाब ऑपरेशन, 5 दहशतगर्द हलाक। दहशतगर्दों के साथ फायरिंग में DPO मोहम्मद खालिद और SHO दवाबा नबी खान जख्मी। शनावड़ी जरगरी में दहशतगर्दों की मौजूदगी की इत्तला पर ऑपरेशन जारी। वफाकी वज़ीर दाखिला का जख्मी DPO हंगू मोहम्मद खालिद को टेलीफोन। खैरियत दरियाफ्त की, बुलंद हौसले को सराहा। आप कौम के सर का ताज हैं, हमें आप पर फख्र है। मोहसिन नकवी। सदर मुमलिकत की हंगू ऑपरेशन में ख्वारजी दहशतगर्दों की हलाकत पर पुलिस को शाबाश। सदर मुमलिकत की जख्मी DPO मोहम्मद खालिद और SHO नबी खान की जल्द सेहतयाबी की दुआ। दहशतगर्दों को अमन इस्तेहकाम को सबोटाज करने की इजाज़त नहीं देंगे। कौम मुत्तहिद है, दहशतगर्दी को हर सूरत नाकाम बनाया जाएगा। रियासत दहशतगर्दी के खिलाफ पूरी कुव्वत से कार्रवाई जारी रखेगी। सदर आसिफ अली जरदारी। वज़ीर इत्तलात व नशियात अताउल्लाह तारड़ और वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी के दरमियान मुलाकात। बाहमी दिलचस्पी के उमूर, अमन व अमान की मजमूई सूरत हाल और मीडिया के मुस्बत किरदार पर तबादला ख्याल। कौमी मफाद के तहत इदारा जाती हम आहंगी को मज़ीद फ़रोग़ देने पर भी जोर। दोनों वज़रा का रियासती बयानियों को मजबूत बनाने, अवाम में एतमाद की फ़ज़ा कायम रखने और सोशल मीडिया पर गुमराहकुन मालूमात के तदारुक के लिए मरबूत हिकमत अमली अपनाने पर इत्तेफाक। वफाकी वज़ीर दाखिला का पुलिस हेडक्वार्टर्स में ज़ेर तामीर नशर पुलिस अस्पताल का दौरा।
زیر تعمیر ہسپتال کا معائنہ کیا، ہسپتال کو آپریشنل کرنے کے لیے متعلقہ حکام کو ضروری ہدایات دیں۔ اسلام آباد پولیس کی تاریخ کا اپنی نوعیت کا پہلا جدید ترین ہسپتال تکمیل کے قریب، 252 بستروں پر مشتمل ہسپتال کی عمارت کی تعمیر مکمل، دسمبر تک فنکشنل کرنے کا ٹاسک۔ ہسپتال کے فنشنگ کے کام کو جلد مکمل کیا جائے، محسن نقوی۔ نریندر مودی کا بھارت کو ہندتوا میں تبدیل کرنے کا اظہار، مغربی میڈیا کا اظہار تشویش، بی جے پی ہندتوا کو عملی جامہ پہنانے پر عمل پیرا، آر ایس ایس ہراول دستے کا کردار ادا کر رہی ہے۔ موقر برطانوی روزنامے فائنینشل ٹائمز میں آر ایس ایس کے قیام کے 100 سال مکمل ہونے پر مضمون، امریکی جریدے دی ڈپلومیٹ کا بھی آر ایس ایس ایجنڈے سے متعلق خدشات کا اظہار۔ آر ایس ایس بی جے پی کی حکومت کو مسلمانوں کے خلاف ریاستی اقدامات اور پاکستان مخالف حکومتی پالیسی اختیار کرانے کے ایجنڈے پر عمل پیرا ہے۔ بھارتی حکومت کو عالمی دباؤ اور اپنی ہی نوجوان نسل کے سامنے ہندتوا نظریے کو ترک کرنا ہوگا۔ جموں کشمیر کے عوام یوم الحاق پاکستان منا رہے ہیں۔ بھارتی تسلط سے آزادی تک جدوجہد جاری رکھنے کے عزم کی تجدید۔ 19 جولائی 1947 کو ریاستی عوام نے اپنا مستقبل پاکستان کے ساتھ وابستہ کر لیا تھا۔ پاکستانی عوام کشمیریوں کی سفارتی، اخلاقی اور سیاسی حمایت جاری رکھیں گے۔ صدر آصف علی زرداری اور وزیر اعظم محمد شہباز شریف کا یوم الحاق پاکستان کے موقع پر پیغام۔ نہتے فلسطینیوں پر صہیونی بربریت جاری، غزہ کے مختلف علاقوں پر اسرائیلی فورسز کی بمباری اور فائرنگ، 70 فلسطینی شہید، 100 سے زائد زخمی۔ شہید ہونے والوں میں خوراک کے منتظر 32 فلسطینی بھی شامل۔ صہیونی فوج کے جنوبی لبنان پر بھی فضائی حملے، ایک شخص جاں بحق، کئی زخمی۔ شام اور اسرائیل کے درمیان جنگ بندی پر اتفاق، شام کے لیے امریکہ کے خصوصی نمائندے کا اعلان، تھامس بریک کی شام کے مسلح گروپوں سے ہتھیار ڈالنے کی اپیل، تمام گروپ پرامن شام کی تعمیر کے لیے متحد ہو جائیں۔ تھامس بریک کا ٹویٹ، جنوبی شام کے صوبہ سویدا میں سیکیورٹی فورسز کی تعیناتی شروع، متحارب گروپوں کے درمیان لڑائی میں اب تک 940 افراد ہلاک ہو چکے ہیں۔ ترجمان شامی وزارت داخلہ۔ کل سے ملک کے مختلف علاقوں میں مزید بارشوں کا الرٹ جاری، مرطوب ہوائیں سندھ اور ملک کے بالائی علاقوں میں داخل ہو رہی ہیں۔ سندھ کے مختلف علاقوں میں بارش کا امکان، خیبر پختونخوا میں 21 سے 25 جولائی کے دوران مختلف علاقوں میں بارشوں کی پیشگوئی، راولپنڈی، مری، گلیار، اٹک، چکوال، جہلم، منڈی بہاؤالدین اور گجرات میں بارش کا امکان، برساتی ندی نالوں میں طغیانی اور پہاڑی علاقوں میں لینڈ سلائیڈنگ کا خدشہ۔